अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो तहज्जुद की नमाज़ अदा करते हैं ना, अल्लाह ताला उसे दो चीज़ें अता करता है। अब वो दो चीज़ें क्या है, क्या अल्लाह ताला अता करता है ऐसे बंदों को जो तहज्जुद की नमाज़ अदा करता है ना। तो फिर आप देखिए, मैं आज के इस वीडियो में ये दोनों चीज़ें आपके सामने रखने जा रहा हूँ। और तहज्जुद की नमाज़ जो है ना, ये ज़ाहिर सी बात है, ये नफिल नमाज है। और नफिल नमाज आपकी काबिल कबूल उसी वक्त होगी जब आप फ़राइज़ को अदा करेंगे। ये 5 वक्त की जो नमाज़ें हैं ना, इसे पढ़ना ये लाज़मी है, ज़रूरी है, फ़र्ज़ है। अगर आप फ़राइज़ को छोड़ करके आप सिर्फ़ तहज्जुद की तरफ भागते हैं, नफल की तरफ भागते हैं, तो फिर ऐसे नवाफिल हमारे काबिल कबूल नहीं हुआ करते, क्योंकि फ़र्ज़ जो नमाज़ें हैं पहले उसको अदा करना ज़रूरी है। ये बात आप समझ लीजिए कि जो तहज्जुद की नमाज़ पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके बरक़ात उसे उस वक्त अता करेगा जब वो फ़राइज़ को भी अदा करता होगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब आप तहज्जुद की नमाज की आदत डाल लीजिए, क्योंकि ये जो दो चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इंसान सारी उम्र इसकी तलाश में रहता है। इंसान सारी उम्र चाहता है कि हमें ये दो चीज़ें मिल जाए, और इसके लिए दिन रात मेहनतें भी करता है, या फिर तावीज़ात वालों के चक्कर में भी चला जाता है। तो मैं आपको पहले भी वीडियोज़ में बता चुका हूँ, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इंशाअल्लाह आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए। इंसानी ज़िंदगी के सारे मामलात आपको अपने वीडियोस के ज़रिया एक एक करके आपको बताता रहूँगा। आपको ढोंगी बाबाओं से इंशाअल्लाह पूरी तरीके से बरी ज़िम्मा कर दूँगा। कहीं आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आखिरत के मामलात हों, दुनिया के मामलात हो, सारे मामलात इंशाअल्लाह एक एक करके आपको वीडियो में हम रखते जाएंगे। इसी तरीके से हमारे चैनल पे बने रहिए, और हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे ना तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें, और लाइक तो कर दिया करें दोस्तों, ये आपकी तरफ से मोहब्बत होता है, गिफ्ट तोहफ़ा हुआ करता है। तो चलिए, मैं आपको तहज्जुद की नमाज में ये जो दो चीज़ें अल्लाह ताला अता करता है वो क्या है, वो आपको मैं आपके सामने रख दूँ। सबसे पहली चीज़ जो है, अल्लाह ताला उसे सकीना अता फरमाता है। सकीना क्या है कि अल्लाह ताला उसे गम से निजात दे देता है, परेशानियों से निजात दे देता है। गम और फ़िक्र जो है उसकी ज़िंदगी से निकाल करके फेंक दिया करता है। ये चीज़ें अल्लाह ताला इंसान की ज़िंदगी से कब, जब वो तहज्जुद की नमाज अदा करता है। और तहज्जुद की नमाज अदा करने वाले को अल्लाह ताला सबसे पहले जो होता है ना, गम उसकी ज़िंदगी से निकाल देता है। टेंशन, फ़िक्र जो होता है, फ़िक्र दुनिया में और लगा रहता है, तो वो फ़िक्र दुनिया की भी फ़िक्र निकाल देता है और फ़िक्र आखिरत में उसे डाल देता है। और वो जब तहज्जुद की नमाज अदा करता है, तहज्जुद की नमाज की आदत डाल लेता है ना, फिर अल्लाह ताला उसे फ़िक्र आखिरत में, यानी आखिरत की तरफ उसे लगा दिया करता है। तो बताइए, कौन इंसान नहीं है जो दुनिया के फ़िक्र व गम से निकलना चाहता है, और इसके लिए क्या क्या नहीं कर जाता, कहाँ कहाँ नहीं चला जाता, अपने टाइम को भी सर्फ कर देता है, यहाँ तक कि अपने पॉकेट से पैसे भी खर्च करके ढोंगी बाबाओं के पास दे देता है। फ़िक्र दुनिया, ज़ाहिर सी बात है कि फ़िक्र दुनिया की जो है उसके गम को कब निकलता है, जब वो परेशानी आती है, मुसीबतें आती है, तो ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला उससे दूर कर देता है। तो दोस्तों याद रखिएगा कि जो तहज्जुद की नमाज की आदत डाल लेता है, तहज्जुद की नमाज बारहा, तहज्जुद की नमाज ज़ाहिर सी बात है ये फ़र्ज़ तो है नहीं, तो जब भी अल्लाह ताला आपको सोने के बाद फजर से पहले तहज्जुद की वक्त में अगर जगाता है ना, आप उठ करके ज़रूर पढ़ें, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से इशारा होता है कि बंदे ज़रा उठ करके मेरी तरफ आओ, ताकि तुम्हें दुनिया के फ़िक्र से मैं आज़ाद कर दूँ। और
حدیث پاک میں بھی آتا ہے، علماء کرام بھی فرماتے ہیں کہ تہجد کی نماز پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ دیکھو اپنے گرم گرم بستر کو چھوڑ کر یہ جا نماز بچھا کر کے میری بارگاہ میں آ گیا ہے، فرشتوں دھیان رکھنا یہ جو بھی مانگتا ہے اسے عطا کر دینا۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی فضیلت ہے تہجد کی نماز پڑھنے والوں کے لیے۔ تو اب جو تہجد کی نماز چھوڑ کر کے باباؤں کے پاس جاتے ہیں، تعویذات والوں کے پاس جاتے ہیں کہ مجھے یہ پریشانی ہے، میری یہ پریشانی دور ہو جائے، مجھے ایسا ہو گیا ہے، میرا یہ دور ہو جائے، تو آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے دوستو، اللہ کی بارگاہ میں آئیے۔ میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ رب سے اپنی لو کو لگائیے، اپنے رشتے کو اللہ سے مضبوط کر لیجئے، انشاءاللہ آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور یہ بات خود علماء کرام فرماتے ہیں کہ تہجد کی نماز پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ غموں سے نجات عطا فرماتا ہے۔ اور دوسرا فائدہ جو ہے نا، اللہ اکبر، آپ سوچئے، دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے غنی کر دیتا ہے۔ غنی کا مطلب سمجھتے ہیں مالدار، اس کے دل کو جو ہے مالدار کر دیا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت دے دیتا ہے، اسے مالداری عطا فرماتا ہے۔ حضرت عثمان غنی والی دولت عطا فرماتا ہے۔ دیکھیے دولت تو بہت سارے لوگوں کو ہے، لیکن جو دولت حضرت عثمان غنی کے پاس ہے، لوگ دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ مجھے حضرت عثمان غنی جیسی دولت نصیب فرما۔ تو یہ غنی جو ہے اللہ تعالیٰ تہجد کی نماز پڑھنے والوں کو کر دیتا ہے، اس کے دل میں سکینہ، اس کے دل کو سکون بخشتا ہے، اسے مال و دولت سے نوازتا ہے، دنیا کی بھی دولتیں عطا کرے گا اور آخرت میں بھی اسے سرخرو فرماتا ہے تہجد کی نماز ادا کرنے والوں سے۔ اور چونکہ آپ بارہا سنتے رہتے ہیں جو تہجد کی نماز کی فضیلتیں ہیں اس کو سنتے رہتے ہیں، تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ جو تہجد کی نماز پڑھتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس وقت اس بندے سے بہت زیادہ قریب ہوتا ہے، اور فرشتوں سے یہ حکم دیا ہوا ہوتا ہے کہ دیکھو یہ بندہ جو بھی اپنی زبان سے مانگتا ہے اسے عطا کر دینا، اسے مایوس نہ کرنا، کیونکہ ساری دنیا جب آرام کر رہی ہوتی ہے، اپنے نیند میں مگن ہوتی ہے، اس وقت یہ بندہ میری محبت میں، میری بارگاہ میں آیا ہے، اور یہ جانتا ہے کہ میرے علاوہ اسے کوئی عطا کرنے والا نہیں، میرے علاوہ اس کا کوئی خدا نہیں ہے، اسی لیے اگر آج اسے مایوسی ہو گئی نا تو پھر یہ سمجھے گا کہ میرا کوئی خدا نہیں ہے۔ اسی لیے تہجد کے وقت جو بھی دعا کی جاتی ہے، تہجد کے نماز کی یہ بھی فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور بالضرور قبول فرماتا ہے۔ تو یہ تہجد کے نماز کی آپ کو بتا دیا میں نے، یہ جو دو دولتیں ہیں، یہ جو دو نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ تہجد کی نماز پڑھنے والے کو عطا فرماتا ہے نا، اللہ اکبر، اس سے بڑی نعمت، اس سے بڑی دولت، اس سے بڑی نعمتیں اور کیا ہو سکتی ہے؟ انسان کے زندگی سے غموں کو، فکر کو، ٹینشن کو نکال دیا جاتا ہے، اسے غنی کر دیا جاتا ہے۔ اور یہ غنی صرف دنیا ہی میں نہیں، اور یہ ٹینشن صرف دنیا ہی کی نہیں بلکہ دنیا اور آخرت دونوں کے لیے اس کو ٹینشنز غم سے آزاد کر دیتا ہے۔ اور غنی جو ہوتا ہے یہ دنیا اور آخرت دونوں میں، دنیا میں مال سے اس کو غنی کرتا ہے، آخرت میں اسے ثواب کے ذریعہ اور اس کے نیک اعمال کے ذریعہ اسے غنی کرتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ جس دن آپ کو تہجد کے وقت بیدار کر دینا، سستی مت کرنا بھائی، سستی بالکل نہیں کرنا ہے، اٹھ کر کے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آپ کو عطا کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ چاہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کہ آپ کو اپنی بارگاہ میں سجدہ ریز دیکھنا چاہتا ہے، تو تھوڑی سی سستی کو بھگا دے، شیطان کو مایوس کرے، رب کو خوش کرے۔ تو یہ انسان اگر ایسا کرنے لگ گیا نا تو پھر اتنی بڑی دو نعمتیں اسے عطا کی جاتی ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور میرے لیے دعا کرنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔